मेरी बेटी को ले आओ, मेरी मुरीदनी मेरी मुरीदा को ले आओ। इतनी तेजी से गए, उसके चाचे के लड़के ने उसको हाथ से पकड़ा, उसकी आंखें बंद हैं और यही कह रही थी कि अब्दुल कादिर ऐ मेरे पीर बचाओ, ऐ मेरे पीर बचाओ। यही कह रही थी, यही कह रही थी, कहती थी, इतनी जोर जोर से कह रही थी। तो उसके वो जो उसका चाचे का पुत्र था, ताई का पुत्र था, वो बेवकूफ उसके दिमाग और दिल और दिमाग में और दिलों में और आंखों में शैतान बसा हुआ था और ख्वाहिशात नफसानी थी। वो मुलाउन हो गया, मूजी हो गया, तो उसके ख्वाहिशात नफसानी बढ़ गई। उसने खींचा अपने तरफ, अपने सीने से लगाया, अभी लगाया ही है तो चैन से बगदाद के जोड़े पहुंच गए। एक रिवायत में मैंने पढ़ा है, इतने जोर से उससे लगे कि भाई मर गया, मुंह से लाल हो गया। दूसरी रिवायत में मिलता है कि बेहोश हो गया और उसने देखा ये तो मेरे सरकार के जोड़े हैं। बाबा वो भी मानने वाली थी, उसने जोड़ों को उठाया, अपने होठों पे लगाया, बोसा किया, पेशानी पे लगाया, आंखों पे लगाया, सर पे रखा, भागना शुरू कर दिया। भागी भागी पहुंची तो शहर से बगदाद मस्जिद के दरवाजे में खड़े हुए हैं। हमारे बेटा इसने देर तो नहीं की, सरकार उतनी देर इंतजार करते रहे और की सरकार देर जल्दी से भी पहले पहुंच गए। आपने उसके सर पर हाथ रखा। याद रखो जनाब शहर बगदाद, आप सरों के ऊपर भी हाथ है, हमारे सरों के ऊपर भी उनका हाथ है, हमारे दिलों के ऊपर भी उनका हाथ है, हमारे नफ्सों के ऊपर भी उनका हाथ है, हमारी आंखों के ऊपर उनका हाथ है, बल्कि हमारे पूरे शरीर पर नियाज़ पाक का हाथ है। तो फिर किसी क्या मजाल है कोई हमें बहका जाए। याद रखना ये मेरी बात। इससे जनाब शहर से बगदाद आपने हाथ रखा सर पर, और बेटी इसने देर तो नहीं की, बल्कि सरकार देर तो देर जल्दी से भी पहले पहुंच गए। ये है शहंशाह बगदाद अब्दुल कादिर जीलानी महबूब सुबहानी शहबाज लामकानी। इसी दोस्तों एक बात सिर्फ करूंगा, एक बस, उसके बाद एंड कर देते हैं, इख्तिताम करते हैं। वो जनाब बहावल हक मुल्तानी, आपसे किसी ने पूछा यह गौसे आलम और गौसे आजम में क्या फर्क है? गौसे आलम गौसे आजम में क्या फर्क है? आप गौसे आलम हैं, जनाब शहंशाह गौसे आजम है। काफी लोग आए, जनाब गौसे आलम और गौसे आजम में क्या फर्क है? आपने कहा कोई फर्क नहीं। अब्दुल कादिर जीलानी देख रहे हैं। आपने फरमाया कोई पीर और मुरीद में फर्क नहीं, बाप और बेटे में फर्क नहीं, गुलाम और आका में फर्क नहीं। तू गुलाम मैं आका, तू बेटा मैं बाप, तू मुरीद मैं पीर, फर्क नहीं। आपने हर चीज सिर्फ कर ली, छीन ली। यूं गर्दन झुकाई, तेरी तस्वीर देख ली, जब गर्दन झुकाई तस्वीर नजर ना आई, घबरा गया, परेशान हो गया। फिर जिसे समझ मिली, बहुत खूबी मिली, कहने लगा हो गुलाम आका बन बैठा, मुझसे गलती हो गई। 12 साल जो होती है जंगलों में, 12 साल के बाद माफी तलब की, एक रुबाई लिखी, अल्लाह करे वो आवाज निकल जाए, मेरे साथ ही पढ़िएगा। मदद या शेख समदानी, मदद या बेरकानी। आप फिर रुबाई लिखी और माफी मांगी। 12 साल के बाद सरकार मुझसे गलती होगी, माफ कर दें, मैं गुलाम हूँ, मैं साग हूँ, मैं आपका गुलाम हूँ, मुझे माफ कर दें, अल्लाह के वास्ते, रसूल के वास्ते, पैगंबर पाक के वास्ते, हसनैन करीमैन के वास्ते, या सरकार मुझे माफ कर दें। मदद या शेख समदानी, मदद या बेरकानी, सरासर फैज़ यज़दानी, मुहय्यो दीन जीलानी, बहावुल हक मुल्तानी, सगे दरगाह जीलानी। या शहंशाह बगदाद आए अब्दुल कादिर जीलानी, या कादिर आप हर पे कादिर है, हर एक के ऊपर कादिर है। ये बहावल हक तुम्हारे चाकर का कुत्ता है। आप पहले अगर मान लेते तो इतनी मुसीबतें तो ना उठानी पड़ती। गुलाम है, आका बन बैठे हो, मुरीद है, पीर बन बैठे हो, तो गुलाम
آقا وہ معافی طلب کی سرگاہ میں جاؤ، ہم تمہیں معاف کرتے ہیں، ہر چیز واپس دے دی۔ اس لیے لجپال پریت نو توڑ دے نہیں، جیندی باں پھڑ دے انو چھوڑ دے نہیں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ يا أيها الكافرون أعبدوا ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما تعبدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. أنت شمس وأنت قمر وأنت نور وأنت نور وأنت لا شك محمد أنت مستقبل. إمدادكم إمدادكم نزل جهنم آزادكم تبين بني شركم جهنم سوزم تسبيح. یا اللہ یا رحمان یا ذو الجلال والاکرام، جو کو پڑھا جو کو سنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کو ہر بار میں توفت العقیدت الحقیقت الجنت پیش کیا ضرور فرمان. صابعین تابعین تبع تبعین کو ملے کے قبول منظور فرمان. بہتر پاک شہداء قبلہ کو ملے کے قبول منظور فرمان. باری امام شہداء مسلموں کو ملے کے قبول منظور فرمان. عبد القادر جیلانی مبزبانی شہباز المکانی کے توفتاً پیش کرتے ہیں قبول منظور فرمان. شبیہ امام حسین سید نبی محمد نیاز حسین
اشکال قبلہ عالم کے توفتاً عقیدتاً حدیثاً نذرانتاً پیش کیا قبول مجھے فرمان مومنین مومنات مسلمین مسلمات کی ملے کیا قبول مجھے فرمان بے خصوص والدہ محترمہ عزیزمہ کی ملے کے قبول مجھے فرمان جتنے سامعین مرد بیٹی موجود ہیں بیٹی بیٹی موجود ہیں ان کی جن کے عزیز و اقارب رشتہ دار کوئی بھی غیرت کر چکے ہیں ان کے ملے کے قبول مجھے فرمان یا اللہ یا رحمان یا ذل جلال کرم ہمارے کبیر صغیر گناہ معاف فرما ہمیں ادھر صراط مستقیم پہ چلا اپنے محبوب کے عطا فرما اپنے پیر کے عطا فرما یا اللہ یا رحمان یا ذل جلال کرم اپنے خزانے عطا فرما اپنے علم عطا فرما جن کی اولاد میں صالح اور نیک اولاد عطا فرما جن کی اولاد میں صالح اور نیک بنا یا اللہ یا رحمان یا ذل جلال کرم جن کا کاروبار نہیں اس سے کاروبار عطا فرما جن کا کاروبار ہے اسے وسیع اور عزت عطا فرما بنا یا اللہ رحمان یا ذل جلال کرم ہمارے دلوں سے گروہ دور فرما ہمیں محفل آنے توفیق عطا فرما ہر مصیبت پریشانی سے بچا انسان و شیطان کی شر سے بچا اللہم صلی علی محمد اول کل شیء ووسط کل شیء وآخر کل شیء اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر تفسیر خیر ذوق خیر صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی صحابہ اجمعین.